अच्छा रहेगा अगर आप लोगों को तकलीफ ना हो। हजरत अल्लाह फरमाता है और अपनी रब की नियामतों का खूब खूब चर्चा करो। औलाद क्या है? औलाद क्या है? ये रब की नियामत है। औलाद ये रब की नियामत है, चाहे वो बेटा हो या बेटी हो। लेकिन आज के दौर में ज्यादा देर नहीं लूंगा, बस 15 से 20 मिनट के अंदर अपनी गुफ्तगू को बहुत तेजी के साथ समझने की कोशिश कर रहा हूँ। लेकिन आज के दौर में देखा जाता है कि अगर किसी के घर में बेटा पैदा हो तो लोग खुश हो जाते हैं, वो खुश हो जाते हैं। और अगर बेटी पैदा हो तो लोग गमगीन हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। अगर इमाम साहब पूछ ले, गांव के इमाम साहब पूछ ले कि हजरत कि भाई आपके यहाँ बच्चे की पैदाइश होने वाली थी, ये बताइए ना, आपके यहाँ बेटा पैदा हुआ है या बेटी पैदा हुई है? इमाम साहब पूछ ले तो वो अगर बेटा पैदा हुआ है या बेटी पैदा हुई है, अगर बेटा पैदा हो तब तो वो खुशी का इजहार करता है, वो मिठाई की बातें करता है कि इमाम साहब मिठाई खाइए ना, इमाम साहब लड्डू खाइए ना, इमाम साहब मुंह मीठा कीजिए ना। लेकिन अगर बेटी पैदा हो तो लोग गमगीन हो जाते हैं, वो मायूस हो जाते हैं। इमाम साहब पूछते हैं भाई बताइए तो सही, आपके यहाँ बेटा पैदा हुआ है या बेटी पैदा हुई है? अगर बेटा पैदा हो तब तो वो खुशियों का इजहार करता है, लेकिन अगर बेटी पैदा हो तो दूर दूर तक खुशी के आसार नजर नहीं आते हैं, वो मायूस हो जाता है और बड़ी नॉर्मली जवाब देता है वो शख्स कि हजरत क्या बताओ, मेरे यहाँ तो बेटी पैदा हुई है। बहुत नॉर्मली जवाब देता है और बहुत नॉर्मली जवाब देता है और मायूस हो जाता है वो शख्स। मैंने इस्लाम से पूछा, ए इस्लाम, आज हम एक ऐसे दौर में जी रहे हैं कि अगर किसी के यहाँ बेटा पैदा होता है तो लोग खुश हो जाते हैं, खुशियों का इजहार करते हैं, लोगों में मिठाई तकसीम करते हैं, लोगों में लड्डू तकसीम करते हैं, खुशियों का इजहार करते हैं। लेकिन अगर किसी के यहाँ बेटी पैदा हो तो लोग गमगीन हो जाते हैं, मायूस हो जाते हैं। इस्लाम क्या दर्जा देता है, इस्लाम हमें क्या सबक देता है? तो इस्लाम तड़प कर जवाब देता है कि लोगों सुनो सुनो, जब तुम्हारे यहाँ बेटा पैदा हो तो तुम खुशी मनाओ, जब तुम्हारे यहाँ बेटी पैदा हो तो तुम ज्यादा खुशी मनाओ। इसलिए कि बेटा खुदा की नेमत है और नबी की रहमत ने बेटी को खुदा की रहमत बना दिया है। इसलिए जब बेटा पैदा हो तो भी खुशी मनाओ, जब बेटी पैदा हो तो ज्यादा खुशी मनाओ। इसलिए कि बेटी को नबी की रहमत ने बेटी को खुदा की रहमत, बेटी को जो है खुदा की रहमत बना दिया है। लेकिन आज लोग खुशियों का इजहार क्यों करेंगे? जैसे ही बच्चियां पैदा होती है, जैसे ही बेटी पैदा होती है और वो जवानी की तहलीज पर कदम रखती है तो बाप के कंधे पे एक बोझ सवार होता है, बाप के सर पे एक बोझ सवार होता है कि अब मैं अपनी बेटी की शादी कैसे कराऊंगा, अपनी बेटी का निकाह कैसे कराऊंगा। इसलिए कि आज अगर मैं शादी की बात करता हूँ तो कोई लाखों का डिमांड कर रहा है, कोई 2 लाख का डिमांड कर रहा है। आज अगर मैं शादी की बात कर रहा हूँ कोई लाख रुपए मांग रहा है, कोई 2 लाख रुपए मांग रहा है। शादियों का जब सीजन आता है तो बेटे के बाप निकलते हैं घर से, बेटे के बाप निकलते हैं कि घर से कि तुम मेरे बेटे से शादी करना चाहता है, इतना देना होगा तब तो बात आगे बढ़ेगी, इतना देना होगा तब तो बात आगे चलेगी। जैसे ही शादी का सीजन आता है बेटे के बाप पहले ये पता करते हैं कि मैं फला के घर जा रहा हूँ बच्ची को देखने के लिए, बताओ ना वो किस हालत में है, बताओ ना उसके बाप के पास दौलत है या नहीं, बताओ ना उसके बाप के पास पैसे है या नहीं, बताओ ना उसके बाप की तिजोरी में पैसे है या नहीं, बताओ ना उसके बाप के दरवाजे पे मारुति कार है या नहीं। बोलो मैं सच कह रहा हूँ कि नहीं, मैं हकीकत कह रहा हूँ कि नहीं। और जब गांव वालों से पता चल जाता है, गांव के लोगों से जब मालूम हो जाता है कि हाँ उसके बाप के पास पैसा है, हाँ उसके बाप के पास जमीन जायदाद है, हाँ उसके बाप के दरवाजे पे मारुति कार है, हाँ उसके बाप ने तिजोरी पे पैसे भर करके रखा है, उसके बाप ने तिजोरी पे पैसे भर करके रखा है, तब तो बेटे का बाप जाता है देखने के लिए। और फिर उसके बाद वो दिखती कैसी है, वो चलती कैसी है, उसके चेहरे पे नूरानियत कैसी है, ये सब तो बाद में देखते हैं। पहले ये पता करते हैं कि उसके बाप के पास पैसा है या नहीं, उसके बाप के पास दौलत है या नहीं, उसके बाप के पास मारुति कार है या नहीं। जबकि मेरे नबी ने क्या फरमाया था, नबी ने फरमाया था लोगों सुनो, जब तुम किसी घर की बेटी को अपने घर की बहू बनाना चाहो, जब तुम किसी घर की बेटी को अपने घर की जीनत बनाना चाहो, जब तुम किसी घर की बेटी को अपने घर की दुल्हन बनाना चाहो तो उसके पैसे को न देखना, उसके बाप की दौलत को न देखना,
तिजोरी को मत देखना, उसके बाप के जमीन जायदाद को न देखना। नबी ने फरमाया था फज़फर पे ज़ातिद्दीन, जब तुम किसी घर की बेटी को अपनी घर की बहू बनाना चाहो तो उसके बाप के पैसे को न देखना। तुम ये देखना कि तुम जिसे अपने घर की जीनत बना रहे हो, तुम जिसे अपने घर के बहू बनाना चाह रहे हो, तुम जिसे अपने घर की जो है दुल्हन बनाना चाह रहे हो, वो बच्चे जो है दीनदार है या नहीं, वो मुसल्ला बिछा करके सजदे करने वाली है या नहीं, वो मुसल्ला बिछा करके कुरान की तिलावत करने वाली है या नहीं, वो कनीज़ फातिमा है या नहीं। लेकिन आज लोग ये कहाँ देखते हैं, आज बस ये देखते हैं, आज बस ये देखते हैं कि उसके बाप के पास पैसा है या नहीं, लड़की का बाप हमें दे कितना देगा, लड़के के बाप से हम ले कितना देंगे। आज लोगों ने ऐसा माहौल बना दिया है कि फिर वही दौर लौट के आ रहा है, कहीं फिर से वही दौर पलट करना आ जाए कि जैसे ही बच्चियां पैदा होती थी, जैसे ही बेटी पैदा होती थी, लोग अपनी बेटियों को बचपन में ही मार दिया करते थे, लोग बेटियों को बचपन में ही मार दिया करते देते थे। क्यों? ताकि कोई हमारा दामाद न बन सके, ताकि कोई हमारे सर पर चढ़कर बात न कर सके। आज फिर से वही दौर आ रहा है। आज हम अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, आज हम अपने आप को नबी के रहमत का गुलाम कहलाते हैं, आज हम अपने आप को रसूल रहमत का गुलाम कहलाते हैं। लेकिन नबी ने जो हमें कानून दिया था, नबी ने जो हमें ज़ाब्ता दिया था, रसूल ने हमें जो निज़ाम-ए ज़िंदगी दिया था, आज हम उसे पालाए ताक रख दिए हैं और मुतालबाए जहेज के चक्कर में हम काम को पीस रहे हैं, हम समाज को पीस रहे हैं, हम खुद भी पिसा रहे हैं, समाज को भी पीस रहे हैं। गरीब तबके के जो लोग हैं वो भी पिसा रहे हैं, अमीर तबके के जो लोग हैं वो भी इसकी नहुसत में तबावत बर्बाद हो रहे हैं। इसलिए ऐ मेरे दोस्तों, ऐ मेरे नौजवान दोस्तों, आप इस जलसे में आए हो तो यहाँ से ये पैगाम ले लो कि आपकी जब शादी की बात चलेगी, आपकी जब शादी की बात चलेगी तो अपने अब्बू से ये कह देना कि अब्बा जान, मेरे अब्बा जान, आपने मेरी तालीम और तरबियत में जो खर्च किया है, आपने मेरी तरबियत में जो खर्च किया है, मैं आपने जो मेरी तरबियत में जो खर्च किया है, अल्लाह ने मेरे बाजुओं में ताकत अता फरमाया है। मैं अपने जायज तरीके से कमाऊंगा, मैं हलाल तरीके से रोजी कमाऊंगा। लेकिन खबरदार, आप मेरे ससुराल वाले से जहेज के नाम पर भीख मांग करके मत लेना, जहेज के नाम पर भीख मांग करके मत लेना। अब्बा जान, आपने जो मेरे तरबियत में जो खर्च किया है, मैं मेहनत से कमाऊंगा, मैं खुद भी खाऊंगा, आपको भी खिलाऊंगा, अपने बीवी बच्चों को भी खिलाऊंगा। लेकिन अब्बा जान, खबरदार, मेरे ससुराल वालों से जहेज के नाम पर भीख मांग करके न लाना। मेरे अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, नीयत सही होनी चाहिए। आज देखे ना, आज लोग अपनी बच्चियों को तरबियत नहीं देते हैं, अच्छी तालीम भी नहीं देते हैं। यही वजह है कि आज हमारी कौम की बच्चियां, आज हमारी माँ बहनें बेपर्दगी का शिकार हो रही है, बेपर्दगी का शिकार हो रही है। बेपर्दगी के साथ बरसरे आम बाजारों में घुमा करती है, बाजारों में तफरीह किया करती है। आज हम अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, नबी के रहमत का गुलाम कहलाते हैं, हम नबी के अपने आप को गुलाम कहलाते हैं। लेकिन सुनो, नबी के गुलामों के यहाँ तो ये माहौल होता था, नबी के गुलामों के यहाँ तो ये माहौल होता था कि जब उनके घर की बच्चियां जब भी घर से निकला करती थी, जब भी रोड सड़कों पे निकला करती थी तो बाहिजाब हुआ करती थी, वो पर्दे में हुआ करती थी, वो निकाब पोश हुआ करती थी। जमाने वाले जब देखते थे, जमाने के लोग जब देखते थे तो ये कहने पे मजबूर हो जाते थे कि अगर तुम अपने घर की बच्चियों को, अपनी घर की बेटियों की इज्जत आबरू की हिफाजत करना चाहते हो तो किसी स्कूल और से दर्ज लेने की जरूरत नहीं है। मुसलमान घराने की बच्चियों को देख लो, उनके तर्ज जिंदगी पर अपने बच्चियों को जो है दर्ज दे दो कि इसी तरीके से जिंदगी गुजारे। तुम्हारी बच्चियों को भी इज्जत आबरू की भी सलामती हो जाएगी, तुम्हारी बेटियों की इज्जत आबरू भी महफूज हो जाएगी। लेकिन आज हमारी माँ बहनों की इज्जत आबरू महफूज नहीं है। आज कलेजा उस वक्त मुझ को आता है जब सोशल मीडिया के जरिए हमें ये खबर देखने को मिलती है कि फला फातिमा नाम की लड़की ने फला
کر کے شادی کر لی۔ آج کلیجہ اس وقت ملک کو آتا ہے جب سوشل میڈیا کے ذریعے، جب اخبارات کے ذریعے یہ خبر ہمیں سننے کو ملتی ہے کہ فلاں عائشہ نام کی لڑکی نے فلاں غیر کے ساتھ بھاگ کر کے شادی کر لی، وہ منگل سوتر پہن رہی ہے، وہ منڈپ کے پھیرے لگا رہی ہے۔ میرے بزرگوں، کبھی آپ نے غور کیا، کبھی آپ نے اس بات پر توجہ دی کہ آپ نے اپنی بچی کا نام تو فاطمہ رکھا، آپ نے اپنی بچی کا نام تو عائشہ رکھا، پھر یہ غیروں کے ساتھ کیوں بھاگ رہی ہے؟ پھر یہ غیروں کے ساتھ کیوں بھاگ رہی ہے؟ پھر یہ منگل سوتر کیوں پہن رہی ہے؟ پھر یہ جو ہے منڈپ کے پھیرے کیوں لگا رہی ہے؟ کبھی آپ نے غور کیا، کبھی آپ نے توجہ دی؟ میرے بزرگوں، آپ نے اپنی بچی کا نام فاطمہ تو رکھ دیا، آپ نے اپنی بچی کا نام عائشہ تو رکھ دیا، آپ نے اپنی بچی کا نام زینب تو ضرور رکھا، لیکن اپنی بچیوں کو یہ نہیں بتایا کہ سیدہ فاطمہ کے پردے کا عالم کیا تھا۔ آپ نے اپنی بچی کا نام عائشہ تو ضرور رکھا، مگر اپنی بچیوں کو یہ نہیں بتایا کہ سیدہ عائشہ کے پردے کا عالم کیا تھا۔ آپ نے اپنی بچی کا نام زینب تو ضرور رکھا، مگر آپ نے اپنی بچیوں کو یہ نہیں بتایا کہ سیدہ زینب کے پردے کا عالم کیا تھا۔ خدا کی قسم، اگر آپ اپنے بچیوں کو یہ بتا دیتے ہوتے کہ سیدہ فاطمہ کے پردے کا عالم کیا ہے، سیدہ زینب کے پردے کا عالم کیا تھا، سیدہ عائشہ کے پردے کا عالم کیا تھا، تو خدا کی قسم آپ کی بچیاں، آپ کی بیٹی اپنا سر کٹانا گوارا کر لیتی، مگر کبھی بھی اپنے عزت و آبرو کو نیلام نہ کرتی۔ اگر آپ نے یہ بتا دیا ہوگا کہ سیدہ فاطمہ کے پردے کا عالم کیا ہے، تو آپ کے گھر کی بیٹیاں اپنے سر کٹانا گوارا کر لیتی، مگر کبھی بھی اپنے عزت و آبرو کا سودا نہ کرتی، کبھی بھی غیروں کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ نہ دیتی۔ آپ نے اپنی بچی کا نام فاطمہ تو ضرور رکھا، آپ نے اپنی بیٹی کا نام زینب تو ضرور رکھا، آپ نے اپنی بیٹی کا نام عائشہ تو ضرور رکھا، لیکن آپ نے اپنی بچیوں کو یہ نہیں بتایا کہ سیدہ فاطمہ کے پردے کا عالم کیا ہے، سیدہ زینب کے پردے کا عالم کیا تھا، سیدہ عائشہ کے پردے کا عالم کیا تھا، سیدہ عائشہ کے پردے کا عالم کیا تھا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، آج دیکھیں نا، آج اگر کسی کے گھر میں بیٹیاں پیدا ہوتی ہیں تو لوگ غمگین ہو جاتے ہیں، مایوس ہو جاتے ہیں، جبکہ خوشیوں کا اظہار کرنا چاہیے، جبکہ خوشی منانا چاہیے، خوشیوں کا اظہار کرنا چاہیے، کیونکہ بیٹا خدا کی نعمت ہے اور بیٹی خدا کی رحمت ہے، بیٹی خدا کی رحمت ہے۔ ایک بزرگ نے خواب میں دیکھا کہ اس کے گھر میں جو ہے 4 نہریں بہ رہی ہیں، 4 نہریں ہیں اور چاروں نہروں میں پانی بہ رہا ہے۔ وہ بزرگ خواب سے بیدار ہوتے ہیں، بیدار ہونے کے بعد اپنے پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں، بس 5 منٹ اور برداشت کر لیا۔ وہ بزرگ اپنے پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں اور جا کر کے وہ خواب بیان کرتے ہیں کہ حضور، آج میں نے ایک خواب دیکھا ہے، وہ خواب یہ ہے کہ میرے گھر میں 4 نہریں ہیں، چاروں نہروں میں پانی بہ رہا ہے۔ اس خواب کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ اس خواب کی تعبیر کیا ہے؟ تو اس بزرگ کے پیر صاحب کہتے ہیں کہ اے میرے مرید، لگتا ہے اللہ تعالیٰ نے تجھے 4 بیٹیوں سے نوازا ہے، تیرے گھر میں 4 بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں۔ وہ بزرگ کہتے ہیں کہ ہاں، میرے گھر میں 4 بیٹیاں ہیں، اللہ نے مجھے 4 بیٹیوں سے نوازا ہے، میرے گھر میں 4 بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں۔ تو وہ اس بزرگ کے پیر صاحب فرماتے ہیں کہ سنو، وہ جو تمہارے گھر میں نہریں بہ رہی ہے نا، وہ اللہ کی رحمت کی نہر ہے، اللہ کی رحمت تمہارے گھر میں بہ رہی ہے۔ وہ بزرگ اپنے گھر چلے جاتے ہیں، پھر کچھ دنوں کے بعد وہ بزرگ وہی خواب دیکھتے ہیں کہ اس کے گھر میں 4 نہریں بہ رہی ہیں، لیکن 3 نہروں میں پانی ہے، ایک نہر جو ہے خشک ہو چکا ہے، اس میں پانی نہیں ہے۔ اب وہ بزرگ پریشان ہو جاتے ہیں، خواب سے بیدار ہوتے ہیں، جلدی سے اپنے پیر صاحب کے پاس جاتے ہیں، اپنا خواب بیان کرتے ہیں کہ حضور، میں نے پھر سے وہی خواب دیکھی ہے، لیکن اس بار خواب میں کچھ تبدیلی آ گئی ہے، اس بار خواب میں کچھ جو ہے تبدیلی آ گئی ہے۔ نہریں تو 4 ہیں، لیکن 4 نہروں میں سے ایک نہر خشک ہو چکا ہے، صرف 3 نہروں میں پانی بہ رہا ہے، ایک نہر سوکھ چکا ہے۔ وہ اس بزرگ کے جو ہے پیر صاحب فرماتے ہیں کہ میرے مرید، لگتا ہے تم نے اپنی ایک بیٹی کی شادی کرا دی ہے، ایک بیٹی کا نکاح کرا دیا ہے۔ وہ بزرگ کہتے ہیں کہ ہاں حضور، میں نے اپنی ایک بیٹی کی شادی کرا دی ہے، اب اس کا نکاح ہو گیا ہے، اب وہ اپنے سسرال چلی گئی ہے، اپنے شوہر کے ساتھ رہتے ہیں۔ تو وہ پیر صاحب فرماتے ہیں
ہے کہ میرے مرید سنا، جب تم نے اپنی بیٹی کی شادی کرا دی، جب تم نے اپنی بچی کا نکاح کرا دیا ہے، اب وہ تیری بیٹی اپنے سسرال چلی گئی ہے، اپنے شوہر کے ساتھ چلی گئی ہے، کہ جب نے جو اس کے ساتھ رحمت کی جو نہر بھیجا تھا، اب وہ رحمت کی نہر جو ہے تیری بیٹی کے ساتھ اس کے سسرال چلا گیا ہے، اب وہ رحمت کی نہر اس کے سسرال میں بہ رہا ہے، اب وہ رحمت کی نہر اس کے سسرال میں اس کے شوہر کے لیے بہ رہا ہے، اس کے شوہر کے لیے بہ رہا ہے۔ وہ میرے دوست اور بزرگوں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹی کو رحمت بنا کر کے بھیجا ہے، بیٹیوں کو رحمت بنا کر کے بھیجا ہے۔ بیٹیاں جب تک گھر میں رہتی ہے تو باپ کے لیے رحمت ہوتی ہے، جب شادی ہو جاتی ہے اپنے سسرال چلی جاتی ہے تو اپنے شوہر کے لیے رحمت بن جاتی ہے، اور جب وہی بیٹی ماں بن جاتی ہے، جب ماں بن جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے مقام اور مرتبہ کو اتنا بلند فرما دیتا ہے کہ میرے آقا فرماتے ہیں الجنت تحت اقدام الامہات، کہ جنت تمہاری ماں کے قدموں کے نیچے ہے۔ اللہ نے میرے بیٹیوں کے مقام کو کتنا بلند فرمایا ہے، کتنا اونچا کیا ہے۔ جب وہ گھر میں رہتی ہے تو اپنے باپ کے لیے رحمت، سسرال جاتی ہے اپنے شوہر کے لیے رحمت، جب ماں بن جاتی ہے تو اس کے قدموں کے نیچے اللہ جنت کو سمیٹ دیتا ہے۔ اس لیے میرے بزرگوں، جب بیٹی آپ کے گھر میں پیدا ہو تو آپ غمگین نہ ہونا، مایوس نہ ہونا، مایوس نہ ہونا، لیکن آج